Okay, Jay, I'm sure I'm audible and the screen is there. हमें वन पेपर एग्जाम्स को जब भी अटेम्प्ट करना होता है, हमारे पास मुख्तलिफ मरहले आ जाते हैं, मुख्तलिफ स्टेप्स आ जाते हैं। हर पोर्शन ऐसा होता है कि गोया हमें एक टफ टाइम दे रहा होता है। कुछ पोर्शन आसानी से हम कवर कर लेते हैं, कुछ पोर्शन ऐसे होते हैं कि जिन्हें समझने के लिए, काम करने के लिए ना सिर्फ हमें प्रैक्टिस की जरूरत पड़ती है, बल्कि चीज़ों को बड़ी देर से तक याद रखने की जरूरत होती है। चीजें याद नहीं रहती हैं जब हम उन्हें किसी चीज से एसोसिएट नहीं करते हैं, जब तक हम उन्हें किसी न किसी तरह से एक प्रूफ की में याद ना रखें। इस्लामिक स्टडीज पे बात करने से पहले हमारा अलमिया ये है कि हम लोग उतनी ही इस्लामिक स्टडीज को जानते हैं जितना हमने पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अपने मास्टर्स तक, ग्रेजुएशन तक, यहाँ तक हमें पढ़ा होता है। हमारे नजदीक इस्लामिक स्टडीज वहीं पे शुरू होती है, वहीं पे खत्म होती है। जो मार्केट के अंदर बुक्स यहाँ पे मौजूद हैं, वो वाली किताबें ही हमें लगता है कि ये इस्लामिक स्टडीज जो है वो यहीं से क्वेश्चंस ऑन पेपर ऑफ द सिलेबस आ रहा है। डायरेक्ट हर सब्जेक्ट का कोई ना कोई सिलेबस है। श्योर, क्या अभी बेहतर है? आई एम श्योर इट्स फाइन नाउ। अच्छा, जब भी आवाज आ रही है ताकि हम प्रोसीड फर्दर करें। अच्छा जी, तो इसमें मैं ये अर्ज कर रहा था, इस्लामिक स्टडीज जो है इसका भी एक सिलेबस है, एक पॉइंट है जहाँ से शुरू होती है और वहीं से आगे जो है वो प्रोसीड फर्दर करती है। और ये पॉइंट शुरू होता है रिलीजन ऑफ ऑल ह्यूमन बींग्स, यानी जो हमारे पास जितने भी इंसान हैं उनके मजहब, उसके बाद अंबिया कराम जो है उनका तारुफ, उसके बाद हम जो है वो वन बाय वन जो है वो अरब से पहले का इस्लाम और तमाम की तमाम चीजें जो इनके बाद होती हैं उनको डिस्कस करते हैं। आज का हमारा टॉपिक जो है वो पहला टॉपिक होगा, वो हमारे पास रिलीजन ऑफ ऑल ह्यूमन बीइंग्स या मज़ाहिब आलम के नाम से जो है ये टॉपिक होगा। इस टॉपिक में आप इस्लामिक स्टडीज का क्वेश्चंस के सिर्फ वही क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे जो इससे पहले पेपर्स में आ चुके हैं, लेकिन जो हमारे पहले टॉपिक से रिलेटेड है, यानी कि रिलीजन ऑफ ऑल ह्यूमन बीइंग्स से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे आज की सिटिंग में हम डिस्कस करेंगे। आपके सामने इनके सिर्फ आंसर्स में लिखूंगा, बाकी चीजें मैं आपको खुद बताऊंगा। तो जी, इस्लाम से पहले की मैं बात करूंगा। इस्लाम से पहले जो है वो हम सब जानते हैं, ये कहानी की तरह होगा, एक कहानी के फॉर्म में सुनेंगे और चीजों को समझना आपके लिए आसान होगा। कहानी में हम इस्लाम से पहले की दुनिया की बात करते हैं, जब अरब का अक्सरियती मजहब जो है वो बुत परस्ती होता था। बुत बुतों की पूजा किया करते थे। लेकिन एक उस वक्त भी मजहब था जिसका तसव्वुर पाया जाता था, और वो मजहब था हनफियत का मजहब। सो सबसे पहले जिसमें अकीदत तौहीद का कॉन्सेप्ट पाया जाता था, जो मजहब उस वक्त था जो खुदा को एक मानना करते थे, वो अकीदा या मजहब, उसका नाम हनफियत होता था। सो ये लोग ये कहते थे कि देयर इज वन गॉड, एक ही अल्लाह है और एक ही अल्लाह की इबादत जो है वो की जानी चाहिए। ठीक है। अब मजहब को आमतौर पर दो बड़े ग्रुप्स में तकसीम किया जाता है। दो ग्रुप्स हैं जो कि मजहब को डील करते हैं, रिलीजन को डील करते हैं। पहले ग्रुप का नाम जो है वो मंगोल ग्रुप या मंगोल मजहब उन्हें कहते हैं, और दूसरे ग्रुप का नाम जो है वो हमारे पास आर्यन से रिलेटेड है, यानी उसे हम आर्याई मजहब भी कहते हैं, आर्यन ग्रुप भी उसे कहते हैं। सो मजहब, रिलीजन, पहले दो, ये हम ज़हूर इस्लाम से पहले की बात कर रहे हैं, दो बड़े ग्रुप्स में रिलेटेड है। जब आप बुद्धिज्म का नाम लेते हैं, जब आप ताओइज्म का नाम लेते हैं, चाइना के अंदर जो है वो कन्फ्यूशम
کنفیوشس ہیں ان کا نام لیتے ہیں. یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ منگولی گروپ کے اندر شامل ہیں. میں نیچے منگولی گروپ والے جو ہیں وہ ابھی ان کا نام لکھ رہا ہوں کہ جب آپ جو ہیں بدھزم کا نام لیتے ہیں، ٹاؤزم کا نام لیتے ہیں، کنفیوزم کا نام لیتے ہیں، تو یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ منگولی گروپ کے اندر جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں. آریان گروپ کے اندر جو ہوتے ہیں ان کو میں ابھی یہاں سے اٹھا رہا ہوں. دوسرے نمبر پہ آریان گروپ آ جاتا ہے. آریان مذہب کا جو گروپ ہے اس میں ہندو آ جاتے ہیں، اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ جین آ جاتے ہیں، اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ سکھ آ جاتے ہیں، اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ پارسی آ جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ اس کے اندر شامل ہوتا ہے. تو کہانی میں ابھی تک ہم نے یہ سمجھا اسلام سے پہلے جو مذہب پایا جاتا تھا وہ حنفیت تھا، اور ابھی تک مذہب کے دو گروپس کے اوپر ہم نے بات کی. یاد ہے ہم وہی کوشچن ڈسکس کر رہے ہیں جو اس سے پہلے پیپرز میں آ چکے ہیں. ہر کوشچن کا آنسر یاد رہنا ضروری ہے، اور آنسر وہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے لکھا ہے، اور باقی اسٹیٹمنٹس کو آپ کی آسانی کے لیے ریلیٹ کیا جا رہا ہے تاکہ آپ سمجھ سکیں. ہندوازم ہمارے پڑوس میں رہتے ہیں، گائے کو بڑا مقدس جانور مانتے ہیں. لیکن گائے کی کہانی سمجھنے کے لیے ہمیں جانا پڑے گا بہت پہلے، 1700 سال پہلے قبل مسیح، یعنی حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے 1700 سال پہلے ایک مذہب دنیا میں آتا ہے، اور وہ ہندوازم کے نام سے. دنیا کا قدیم ترین مذہب بھی اسے جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ جو ہندو ہیں یہ جنوبی روس سے آئے تھے ہمارے پاس، ویسٹ رشیا سے یہ آتے ہیں ہندو جو ہیں وہ. ہندو مذہب ہے، ہر مذہب کی کچھ کتابیں بھی ہوتی ہیں. ہندوؤں کی جو ہولی بکس ہیں ان کی تعداد 4 ہے. ان کتابوں کو وہ ہولی بکس نہیں کہتے، ان کو وید کہتے ہیں. وید کے نام سے یہ کتابیں جانی جاتی ہیں. سو وید جو ہیں ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے. اگر میں آپ سے ایک کوشچن پوچھوں کہ وید جو ہیں وہ کتنے سال پہلے لکھے گئے، کوئی مجھے بتا سکتا ہے؟ کامن سینس کا کوشچن ہے. ہندوؤں کے 4 وید ہیں، کوئی بتا سکتا ہے کہ وہ کتنے سال پہلے لکھے گئے ہوں گے؟ جو وید ہیں وہ کتنے سال پہلے لکھے گئے ہوں گے، وہ کب لکھے گئے ہوں گے؟ ایک آسان سا کوشچن ہے. اینی آئیڈیا؟ یس، میں نے آنسر دیا ابھی آپ کے سامنے لکھا کہ جب مذہب جو ہے وہ 1700 سال بفور کرائسٹ، تو اسی 1700 سال پہلے ہی جو ہے وہ یہ بھی لکھے گئے. ویدیں جو ہیں 1700 ایئرس بفور کرائسٹ جو ہے وہ لکھے جاتے ہیں. ہندو ایک اور مسئلے کا بھی شکار ہے. مذہب ہے، ہم ان کے مذہب کی رسپیکٹ کرتے ہیں، ہر مذہب کی رسپیکٹ کرنا اسلام کے مطابق ہمیں کرنی چاہیے. ہندو 3 دیوتاؤں پہ یقین رکھتے ہیں، گاڈز پہ، GODS، لیکن جی چھوٹا. پہلے والے کو وہ برہما کہتے ہیں، برہما. دوسرے والے کو وہ وشنو کے نام سے پکارتے ہیں، اور تھرڈ والے کو وہ شیو کہتے ہیں. شیو مندر بھی شاید آپ نے سنا ہو. سو شیو تیسرے کا نام ہے. یہاں پہ وشنو کا مطلب اکثر پوچھا جاتا ہے. وشنو کا مطلب ہے زندہ رکھنے والا، who gives life، جو زندگی دیتا ہے وہ آپ کے پاس کہلاتا ہے وشنو، یعنی جو سیکنڈ نمبر پہ. ہندوؤں کے مطابق جو تیسرے نمبر والا شیو ہے اس کا مطلب دنیا میں تباہی پلانا ہے، مانو ڈسٹرکشن لے کے آنا، ساری کے ساری وہ کام کرنا جب دنیا کو تباہ کرنا. مذہب میں ہندوازم کو سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہے. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ کیونکہ ہندوؤں نے اپنے پیروکاروں کو، ماننے والوں کو، فالوورز کو کچھ ڈویژنز میں تقسیم کیا ہوا ہے، ذاتوں میں تقسیم کیا ہوا ہے. مانو پہلے نمبر پہ آ جاتی ہے برہمن، دوسرے نمبر پہ آ جاتے ہیں کھشتری، تیسرے نمبر پہ ان کے پاس آ جاتے ہیں ویش، اور فورتھ نمبر پہ آپ کے پاس لسٹ میں ہے جی شودر. ان لسٹوں میں تقسیم کیا ہے. پہلے والا برہمن کے مطابق ان کا ماننا ہے کہ برہمن بیسیکلی وہ ہیں جن کو برہما، جو ہمارے پاس پہلا ہمارا خدا ہے برہما جس کی ہم نے بات کی، برہما نے ان کو اپنے ہیڈ سے پیدا کیا، یعنی اپنے سر سے بتایا.
ब्रह्मा ने चूंकि उनको अपने हेड से पैदा किया ब्राह्मण को, और उसका मतलब ये है कि हिंदू मजहब के मुताबिक मैं ये बताता चलूं कि ब्रह्मा का काम ये है कि वो कायनात में हर चीज को बनाने वाला है। जैसे आपका सर नई नई सोचें देता है, तो हिंदू मजहब में ब्रह्मा जो है वो चीजों को बनाने वाला है। सो इसके मुताबिक जो है ब्रह्मा ने इनको, ब्राह्मण जितने लोग थे उसको अपने सर से पैदा किया। और तो और उनको ये लगता है कि एक वेद उसके मुताबिक ब्राह्मणों की जिंदगी का एक ही मकसद है। उनका मकसद है कि वो तालीम यानी एजुकेशन को हासिल करें। दूसरे नंबर पे रिलीजन, मजहब की जिम्मेदारी, मजहब के ठेकेदार से ब्राह्मण है, मजहब को पिलाएं। और तीसरे नंबर पे उसकी प्रीच यानी तबलीग करना भी इन्हीं की जिम्मेदारी है। सो ये ब्राह्मण की जिम्मेदारी है। दूसरे नंबर पे हमारे पास आ जाते हैं खुशरे। हिंदुओं ने इनकी भी कुछ ड्यूटी लगाई हुई है। उनको लगता है जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट हैं, मानो पाकिस्तान के अंदर हैं तो जितने भी पाकिस्तान के अंदर ये ब्यूरोक्रेसी वाली सीटें हैं, असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर वगैरह वगैरह वगैरह, ये सारे के सारे काम खुशरियों के करने वाले हैं। उनको हुकूमतों को चलाना, कारोबार चलाना, बिजनेस को रन करना, ये सारे का सारा काम खुशरियों का है। सो तीसरे नंबर पे हमारे पास जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया, हम अपने याद रहे हम क्वेश्चंस को फॉलो करेंगे, ना कि अ, उस रूटीन को, कि हमें अगर कोई चीज जिस तरह से वेज के मुतालिक हमारे पास जो है वो कोई क्वेश्चन आज तक नहीं आया, तो लेकिन फिर भी मैं बताऊंगा, लेकिन इस पे हम बात सिर्फ मुख्तसर सी करेंगे। ठीक है। बल्कि मैं आपको ये बताता चलूं कि खुशरी एडमिनिस्ट्रेटिव को और वेस्ट जो है ये बिजनेस को चलाते हैं। स्पेसिफिकली स्पीकिंग, तो बिजनेस कारोबार जितना करना है वो वेस्ट का काम है। ठीक है सर। तो जिस पे डिटेल ज्यादा रिक्वायर्ड मैं उसी पे बात करूंगा जो पेपर में बार बार क्वेश्चन आ चुके हैं। ओके जी। ब्रह्मा एजुकेशन रिलीजन प्रीच करना, खुशरी का काम जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन हुकूमती मामलात को चलाना, वेस्ट का काम बिजनेस करना है, और शूद्र जो है वो उनका काम दुनिया में तकलीफ बर्दाश्त करना है। मान लो जितनी भी पेन्स हैं, तकलीफें हैं, वो सबके सब शूद्र ही बर्दाश्त करें। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ वेदों को मानते हैं। एक और किताब भी इनकी बड़ी मुकद्दस है जिसको अपनिषद कहा जाता है। APNSHID, अपनिषद जो है वो कहा जाता है, ये किताब का नाम है। अपनिषद ये वही किताब है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि ब्रह्मा जो चाहे वो कर सकता है। मानो अगर इंडिया में हिंदुओं का मानना यह है कि कुछ भी होता है वो सारे का सारा काम करने वाला ब्रह्मा है। ये कायनात अगर के मुताबिक यूनिवर्स जो है वो इसका क्रिएटर जो है वो ब्रह्मा है, और सारे का सारा काम ब्रह्मा करता है। इसके अलावा इनको ये भी लगता है कि विष्णु जो दूसरे नंबर वाला गॉड है, विष्णु विष्णु का काम दुनिया में जितनी भी यूनिटी इंसानों के दरमियान है, जो इत्तेहाद है, जो लाइफ लोगों को देता है, जो जिंदगी देता है, वो विष्णु का काम है। विष्णु इत्तेहाद और जिंदगी का ऐलान को। सो अगर जिंदगी जो है वो किसी ने खत्म करनी है, किसी ने उसकी जान किसी की लेनी है, तो वो उनको लगता है कि उसका काम जो है वो शिव का है। वो लॉर्ड शिव उनका जो है वो ये काम करेगा। हिंदू मजहब जो है इसके कुछ मौखज हैं, कुछ ओरिजिन है जहां से ये सारी की सारी चीजें ली जाती हैं। ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो ली जाती हैं धर्म सत्र से और धर्म शास्त्र से। अब ये किस चीज का नाम है, ये धर्म सत्र, और ये क्या हो गया शास्त्र जो है। पर हकीकत ये दो किताबें हैं, दो धर्म की किताबें हैं, मजहब की किताबें हैं, जिनसे सारी की सारी चीजें जो है वो ली जाती हैं। जो ये सारी की सारी मजहबी अकायद इनके इन किताबों से निकाले जाते हैं। हिंदुओं के मुताबिक अकीदत तनासुख यानी री इनकार्सिनेशन, एक रूह का दूसरी रूह में मुंतकिल होना, एक जिस्म से निकल के दूसरे जिस्म में मुंतकिल होना, जिसे आपने अक्सर देखा होगा, वो कहते हैं 7 जन्मों तक इकट्ठे रहने वाली बातें जो होती हैं। इस अकीदे को हम अकीदत तनासुख कहते हैं। सो हिंदुओं को ये लगता है कि अकीदत तनासुख जो है वो उसका मतलब ये है कि अगर कोई अभी जो है वो उसकी डेथ हो जाती है, सो उसका इसके बाद किस तरह से वो पैदा होगा, किसी जानवर में जाहिर होगा, किसी और में जाहिर होगा, इसको वो अकीदत तनासुख का। इसी मजहब के मुताबिक जो है वो देवी देवताओं की कहानी यहाँ पे खत्म नहीं होती। लक्ष्मी
विष्णु की लक्ष्मी, अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं, इनको लगता है अगर किसी जगह पे दौलत की रेल पेल है, किसी की किस्मत अच्छी है, तो वो लक्ष्मी जो है, यानी कि विष्णु की जो बीवी है लक्ष्मी, वो उसके ऊपर मेहरबान है। सो जी, ये हमारे पास कुछ बेसिक बेसिक सी डिटेल्स हैं हिंदू मत के मुताबिक। हिंदू मत के बारे में यहाँ पे अब हम बातें खत्म करेंगे, लेकिन मैं पूछना चाहूंगा, अगर वो क्वेश्चन है, ये 17 पॉइंट्स हैं, 17 वो क्वेश्चंस हैं जो कि हिंदू मजहब के बारे में पूछा गया। इससे पहले कि हम अगले रिलीजन पे चलें जो कि बुद्धिज्म है, मैं पूछना चाहूंगा कि अगर कोई क्वेश्चन है तो उससे पूछा जा सकता है। 15। जी, शिव का काम जो है वो तबाही करना होता है, शिव का काम जो है वो सब चीजों को खत्म करना होता है। ठीक है, इसके अलावा कोई और क्वेश्चन? जिंदगी का इख्तिताम करना शिव की जिम्मेदारी है। नंबर 8 जो है वो डिस्ट्रक्शन। जी, यही मैं बता रहा हूँ, शिव का जो है ना, यही मैंने बताया कि ये काम जो है वो। 17 जो है हमारे पास, दो किताबों के नाम बताए थे। इसके अलावा जो है वो मैंने बताया था कि मरने के बाद जो है, जो डेथ है, अकीदत तनासुख उसे कहते हैं, REINCAR, री इनकार्सिनेशन, CINATION, री इनकार्सिनेशन। एक रूह जो है वो दूसरे में तभी जाएगी अगर कोई अच्छा होगा, वरना उन्हें लगता था जैसे कि चोर है, अगर कोई चोर कर रहा है, चोरी कर रहा है, तो उसकी सजा ये होगी कि अगली दफा उसकी रूह जो है वो चूहे के रूप में आएगी। ठीक है, तो ये उनका मानना है। आई एम श्योर किसी यहाँ तक हम क्लियर हैं। अब हम अगले मजहब पे चलते हैं, कोई क्वेश्चन है तो मजीद पूछा जा सकता है। चलिए अब हम अगले पे चलते हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे बुद्धिज्म के बारे में। बुद्धिज्म, बुद्धिज्म एक कदीम मजहब है। बुद्धिज्म का मकसद एक था, जब ये आ, आता है, मजहब वजूद में आता है, कि इंसान को दुखों से, तकलीफों से उसको हटाना है, रिमूव द पेन्स ऑफ ह्यूमन बींग्स। ये इस मजहब का मकसद है। बुद्धिज्म में जब हम निर्वाण कहते हैं, निर्वाण का मतलब ये है कि जब आप किसी की पेन, दुखों को रिमूव कर देते हैं, इसका मतलब है उसको निर्माण मिल गया, उसको सुकून मिल गया। बुद्धिज्म के अकीदे के मुताबिक जब कोई अच्छी जिंदगी गुजारता है, हैप्पी हैप्पी रहता है, अच्छे काम करता है, किसी को दुख, किसी को तकलीफ नहीं देखता, तो उसे अहांसा कहते हैं। AHANSSA, अहांसा कहते हैं। सो जब अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, बुद्धिज्म, हिंदुइज्म और जीन, ये तीनों के तीनों मजहब जो हैं, ये मुनकर हैं, निगेट करते हैं कि अल्लाह ताला की जात जो है वो एग्जिस्ट करती है, इसकी निगेशन करते हैं, ये खुदा को नहीं मानता है। गौतम बुद्ध या महाबुद्धा जो है, ये इस मजहब का बानी है, बुद्धिज्म का। बुद्धिज्म का असल जो है, हमारे पास मकसद ये था कि बुद्धिज्म जो है, बाय द वे, महाबुद्धा का असल नाम साक्यामुनि था। ठीक है, साक्यामुनि, इसको जो है सिद्धार्थ भी कहते हैं। सिद्धार्थ, ईश्वर भी खुदा के लिए यूज करते हैं, वो एक जनरल सी कॉन्सेप्ट जो है वो यूज कर लेते हैं। ठीक है, जिसमें वो सभी गॉड्स की तरफ रिफर कर रहे होते हैं। जैसे हम जो है वो अल्लाह कहते हैं, खुदा कहते हैं। ठीक है, और रब्बे कायनात कहते हैं। सो रिफर बैक हम कर रहे हैं, वो भी अपने जो है वो लॉर्ड्स की तरफ रिफर बैक करते हैं। हाँ, नहीं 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 नहीं, हिंदुइज्म जो है वो ये सारे के सारे निगेट करते हैं एक लॉर्ड को। ठीक है, दैट देयर इज अ वन गॉड। ठीक है, देयर इज वन गॉड, इस चीज को निगेट करते हैं बुद्धिज्म, हिंदुइज्म और जीन जो है। ठीक है जी, महा, इसका नाम सिद्धार्थ भी था। बुद्ध मत को वसी पैमाने पर सिद्धार्थ के बाद एक और बंदा भी फैला, उसका नाम महाराजा अशोक था। याद रखिएगा, ये महाराजा अशोक जो है, इसको फैलाने की वजह से बुद्धिज्म को बुद्धे सानी भी कहते हैं। बुद्ध सानी यानी कि जो उसके सिद्धार्थ के बाद है।
बुद्धिज्म के पैरोकारों का असल मकसद ये है कि आपने अपनी रूह यानी सोल के ऊपर फोकस करना है। आपकी रूह जो सोल है वही बुनियादी चीज है। इन्होंने अपने फॉलोअर्स को, मानने वाले को बुद्धिज्म में दो ग्रुप्स के अंदर बांट रखा है। दो ग्रुप्स। महाराजा अशोक, महाराजा अशोक जो है वो, उन्होंने बुद्धिज्म को जो है वो बहुत ज्यादा फैलाया था। यही वजह है कि उन्हें हम बुद्ध सानी कहते हैं। हसन खान। बुद्धिज्म के मानने वाले दो ग्रोहों में तकसीम है। पहला, उनका काम यह है इस अकीदे के मुताबिक कि जितना भी बिजनेस है, जितने भी इक्तिसादी मामलात हैं, उनको देखना एक ग्रुप का नाम है। उन्हें इक्तिसादी ग्रुप को देखना, और जो बाकी मामलात हैं रिलीजन के मुतालिक हैं और लाइफ के बाकी मामलात हैं, ये देखना एक दूसरे ग्रुप का काम है। तो दो ग्रुप्स के अंदर जो है वो ये सारे के सारे डिवाइडेड हैं। ये हमारे पास जो है वो क्वेश्चन है जो पेपर में बुद्धिज्म के बारे में आ चुके थे। अब बुद्धिज्म के बारे में चूंकि पेपर में हमारे पास यही क्वेश्चन थे, तो अगर कोई और क्वेश्चन है आपको जो समझ में नहीं आया पॉइंट, तो वो पूछा जा सकता है, वरना हम यहाँ से मूव ऑन करेंगे, आगे चल। बुद्धिज्म की मुकद्दस किताब जो है उसका नाम विनाया पताका है। यानी कि दो तीन नाम है, बड़े अजीब अजीब से हैं, लेकिन फिर भी आप इन्हें एक दफा खुद से भी देख लीजिएगा। विनाया पताका है, और इसके अलावा जो है धीमा पताका है। कुछ ऐसे नाम हैं इन किताबों के। तो ये किताबें जो है वो तीन इनकी जो है वो इम्पोर्टेंट बुक हैं, थ्री रिलीजियस बुक हैं। बस तादाद पूछी जाती है, नाम कभी पूछे नहीं गए हैं आपसे। ठीक है। फिफ्थ वाला क्या है जी? आ, हाँ, मैंने बताया था कि सिद्धार्थ जो है इनका नाम महाबुद्धा भी था। इसके अलावा जो है वो इनको साख्या मणि भी कहा जाता है, साख्या मणि। और सिद्धार्थ के नाम से भी ये जाने जाते हैं। ठीक है, सिद्धार्थ के नाम से भी जाने जाते हैं। ओके जी। अब हम ये मज़हब का एक छोटा सा तारुफ, लेकिन एक छोटी सी चीज जो है वो पहले सिखिज्म के बारे में तीन चार बातें, और फिर हम जो है वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बात करेंगे। सिखिज्म के बारे में ज्यादा क्वेश्चन जो हैं वो यहाँ पे भी डिस्कस नहीं करेंगे। एक चीज, सिख जो है वो वन गॉड को मानते हैं, एक खुदा को मानते हैं। सिख जो है इनके जो हैं वो 10 गुरु हैं इनके जो है वो, ये आप याद रखेंगे। और तीसरे नंबर जो है सिख मजहब के बानी जो थे, उनका नाम जो गुरु थे वो गुरु नानक था। ठीक है भाई? गुरु नानक थे। इसके बाद अब हम मूव ऑन करते हैं हजरत आदम अलैहिस्सलाम को। यानी कि अब हम अपने दूसरे टॉपिक पे आ गए, जिसमें हम अंबियाए कलाम अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे। सो जी, पहले जो है वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो है वो हमारे पास आ जाते हैं। अल्लाह ताला की पहली तख्लीक हजरत आदम है। हजरत आदम पहले नबी हैं, ये बातें तो आपको पता है। लेकिन आदम जो है वो अरेबिक जुबान का वर्ड है, अरेबिक जुबान का वर्ड है, ये आपने याद रखना है। हजरत आदम को अल्लाह ताला की जात ने मट्टी से बनाया, ये भी आपको पता है। आपको ये भी पता है कि इस्लाम को इंसान को बनाया तो इब्लीस ने सरकशी इख्तियार कर ली। शुरू में हजरत आदम जन्नत में रहते थे, लेकिन ये आपको नहीं पता होगा कि हजरत आदम का जिक्र सबसे ज्यादा सूरह अल इराफ के अंदर आया है। सूरह अल इराफ में हजरत आदम का जिक्र सबसे ज्यादा दफा आया है। हजरत आदम को जन्नत में ममनुआ फल खाने की तरकीब इब्लीस ने दी थी, ये भी आपको पता है। हजरत आदम को फ्राइडे यानी जुमे के दिन तख्लीक किया गया था, ये भी आपको पता है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जिस चोटी पर उतरे थे, वो चोटी आजकल श्रीलंका में है, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जो ग्रेव है, जो कब्र है, वो सऊदी अरेबिया में मौजूद है। हम हजरत आदम के बारे में वो तमाम क्वेश्चन देख रहे हैं जो इससे पहले पेपर्स में आ चुके हैं। अबुल बशर, तमाम इंसानों के वालिद या बाप का जो टाइटल है, वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब है। जब हम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के निक नेम की बात करते हैं, इनका निक नेम सफीउल्लाह है। सफीउल्लाह जो है वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम का निक नेम।
حضرت آدم علیہ السلام کی تنہائی کو دور کرنے کے لیے اما ہوا جو ہے انہیں تخلیق کیا گیا، لیکن اللہ کا پیغام سب سے پہلے حضرت آدم نے پھیلایا۔ حضرت ہوا کی تخلیق کے بعد دنیا کی جو پہلی خاتون ہیں وہ بھی حضرت ہوا جو ہیں وہ بن جاتے ہیں۔ سو حضرت آدم علیہ السلام جو ہیں قرآن پاک میں ان کا ذکر جو ہے وہ 25 ٹائمز آیا ہے، 25 مرتبہ جو ہے وہ ان کا ذکر آیا ہے، 25 ٹائمز۔ ہم اگلی سکرین پہ جانا چاہ رہے ہیں، اگر آپ سکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو لے لیجیے۔ اچھا، سری لنکا میں جس پہاڑی پر اتارے گئے تھے انہیں آج بھی کوہ آدم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ کوہ آدم جو ہے، حضرت آدم علیہ السلام جو ہے 8 پوائنٹ مجھے نظر نہیں آ رہا، یہ قرآن پاک میں ان کا ذکر جو ہے حضرت آدم کا وہ 25 ٹائمز آیا ہے شام کو۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں یہی کوشچنس ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس حضرت شیش رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ ان کا نام آ جاتا ہے۔ جی جی، کوئی جھوٹ بھی کہتا ہے۔ سو جی، اس کے بعد ہمارے پاس حضرت شیش رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ آ جاتے ہیں۔ دوسرے نبی جو تھے ان کا نام حضرت شیش علیہ السلام تھا۔ حضرت شیش جو ہیں یہ قبیل کے ہاتھوں جب قبیل کے ہاتھوں حابیل قتل ہوئے تھے ان کے بعد پیدا ہوئے تھے۔ یہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیسیکلی 3 بیٹے تھے۔ آپ سب جو ہیں وہ حابیل کو بھی جانتے ہیں، قبیل کو بھی جانتے ہیں۔ شیش جو ہیں وہ ان سے چھوٹے تھے۔ حضرت شیش جو ہیں وہ ان کے بعد پیدا ہوتے ہیں۔ ان کے بعد جو ہیں یہ حضرت آدم کے تیسرے بیٹے ہیں، اور حضرت آدم کے بعد نبوت ان کو ملی ہے۔ وٹ ڈو یو فیل حسن، آپ کو کیا لگتا ہے؟ ہم نے پہلے مذاہب کی بات کی، پھر حضرت آدم کی بات کی، پھر حضرت ہوا کے بارے میں ریفر کیا، پھر حابیل قبیل اور شیش کے بارے میں بات کی۔ وٹ ڈو یو فیل کہ ہم کیا رینڈم ہیں یا ایک سیکوینس میں ہیں؟ آپ ذرا اپنی انڈرسٹینڈنگ شیئر کریں، بلا آپ کیا فیل کر رہے ہیں؟ تو حسن نے کامیابی سے اپنے کوشچن کا جواب دے دیا۔ اوکے حسن، ہم ایک سیکوینس میں جا رہے ہیں۔ حضرت شیخ جو ہے یاد رکھیے گا کہ قابیل کے ہاتھوں، یہ جو قابیل ہے، قابیل کے ہاتھوں حابیل جو ہیں وہ قتل ہوئے تھے، ٹھیک ہے؟ قابیل کے ہاتھوں جو ہیں وہ حابیل قتل ہوئے تھے، یہ میں نے الٹا کر دیا، قابیل کے ہاتھوں حابیل قتل ہوئے تھے، ٹھیک ہے؟ یہ جو ہے وہ قابیل نے حابیل کو مرڈر کیا، قتل کیا، یہ دنیا کا پہلا قتل تھا، اس کو یاد رکھیے گا، قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا۔ اچھا جی، شیش کے لفظی معنی ہے خدا کا دیا ہوا، گاڈ گفٹڈ، عطیہ خدا بندی، گاڈ گفٹڈ۔ حضرت شیش کے نام کا مطلب جو ہے وہ یہ ہے۔ حضرت شیش کی پیدائش حضرت آدم علیہ السلام کے تقریباً 130 سال بعد جو ہے وہ ہوتی ہے۔ یعنی ایسا نہیں ہے حضرت آدم دنیا میں نہیں تھے، حضرت آدم کی عمر اس وقت 130 سال تھی تب جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ پیغمبروں کی آغاز میں جو عمریں تھی وہ بہت زیادہ تھی۔ سو حضرت شیش چونکہ نبی تھے، ان کے اپنے فالوورز بھی تھے۔ گنوسٹکس جو ہیں اس مذہب کے بانی کے جو لوگ ہیں، GNOSTICS، گنوسٹکس جو ہیں وہ ان کے فالوورز کو کہا جاتا ہے۔ گنوسٹکس جو ہیں حضرت شیش کو اپنا مقدس رہنما جو ہے وہ مانتے ہیں۔ حضرت شیش کی یہ جو امت تھی یہ مصر کے اندر جو ہے وہ آباد تھے، مصر کے اندر رہتے تھے۔ حضرت شیش پہ صحیفے بھی اترا کرتے تھے، صحیفے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ اتارے جاتے تھے۔ سو وہ نبی ہمارے پاس جن پر صحیفے اتارے گئے، پہلا مقدس صحیفہ جس نبی پہ اترا تھا وہ حضرت شیش ہیں۔ سو جن پر فرسٹ جو ہے ریلیجیس ڈاکیومنٹ یا جو صحیفہ اتارا گیا تھا وہ حضرت شیش۔ حضرت شیش کی ٹوٹل عمر جو ہے 912 سال تھی، 912 ایئرس، 912 سال۔ حضرت شیش کی قوم ان کے بعد گمراہ ہو جاتی ہے۔ گمراہ ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ڈیفینیٹلی جب ایک قوم گمراہی کی طرف جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی غفور الرحیم ہے،
وہ ایک اور پیغمبر بھیجتے ہیں. ان کی قوم کو راہ راست پر لانے کے لیے حضرت ادریس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ انہیں بھیجا جاتا ہے. حضرت ادریس جو ہے وہ انہیں بھیجا جاتا ہے. حضرت ادریس نے بنو سکس کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی. یہ قوم در حقیقت اس وقت بتوں کو جو ہے وہ پوجنا شروع ہو گئی تھے، بتوں کی پوجا کرنا شروع ہو گئی تھی. ایسا نہیں تھا کہ بتوں کی پوجا کرتے تھے، حضرت ادریس نے سمجھایا تو باز آ گئے، ایسا نہیں تھا. ایون انہوں نے حضرت ادریس کے لیے بہت سے مسائل پیدا کرنا شروع کر دی. یہی وجہ ہے کہ جب پہلی ہجرت دنیا میں جس کا حکم دیا گیا تھا، یہ پہلی ہجرت ہے، وہ حضرت ادریس کو اللہ تعالیٰ کی ذات میں حکم دیا تھا کہ آپ جو ہے وہ مائگریٹ کر جائیں، مائگریشن جو ہے وہ کر جائیں. سو جو پہلی مائگریشن ہوتی ہے وہ حضرت ادریس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کرنی پڑتی ہے، اور وہ اللہ کے حکم سے ہوتی ہے. حضرت ادریس کے بارے میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو ہمیشہ یاد رہنی چاہیے، جن میں حضرت ادریس جو ہے وہ والے پیغمبر تھے جنہوں نے لکھنا شروع کیا، جنہوں نے پہلی مرتبہ جو ہے وہ رائٹنگ یعنی تحریر کرنا چیزوں کو شروع کیا. حضرت ادریس جو ہے یہ ایسٹرونومی یعنی علم فلکیات ان کے پاس تھی. ایسٹرونومی ان کے پاس علم فلکیات کا علم تھا. حضرت ادریس کے بارے میں یہ کچھ کوشچن حضرت شیخ اور حضرت ادریس کے بارے میں جو ہمارے پچھلے پیپرز کا حصہ رہ چکے ہیں. میں یہاں پہ دوبارہ یاد دلا دوں، ہم پیغمبروں کے بارے میں صرف وہی کوشچن ڈسکس کریں گے یا تو آنے کے چانسز ہیں یا وہ آ چکے ہیں. ایسی ڈیٹیلز کو ہم ڈسکس نہیں کریں گے جو ہمارے پاس ہمارے پیپر کے اندر امپورٹنٹ نہیں ہے یا ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمیں پیپر میں ہیلپ آؤٹ نہیں کرے گا. حضرت نوح رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا علیہ السلام جو ہیں، اس کے بعد ہمارے پاس جو ہیں وہ اللہ کے نبی آ جاتے ہیں. حضرت نوح کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے. آدم ثانی کہنے کی پیچھے وجہ وہی ہے طوفان نوح. ہاں، حضرت ادریس کے بارے میں ایک بات بتانا بھول گیا کہ حضرت ادریس کو جنت میں زندہ اٹھایا گیا تھا. ٹھیک ہے، الائیو ان کو جو ہے وہ جنت میں اٹھایا گیا تھا. اور حضرت ادریس جو ہیں وہ اللہ کے وہ واحد پیغمبر تھے، اللہ کے وہ واحد جو ہیں وہ نبی تھے جنہوں نے کیا تھا کہ جو جنت کے ایک فرشتے کے خصوصی دوست تھے. ٹھیک ہے، جب ان کو اوپر اٹھایا گیا تھا تو ان کی ایج 82 ایئرس تھے. ٹھیک ہے، 82 ایئرس تھے. یہ باتیں جو ہے جنت میں ہیں، زندہ اٹھایا گیا، 82 سال کی عمر میں ان کو اوپر اٹھا لیا گیا تھا. قوم راہ راست پہ نہیں آ رہی تھی، ظلم و ستم کرنا شروع ہو گئے تھے، تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو اوپر اٹھا لیا. اچھا جی، حضرت نوح کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے. حضرت نوح نے زمین کی جب طوفان آ گیا تو حضرت نوح نے یہ دیکھا کہ اب جو ہے وہ ہمیں زمین کو تلاش کرنا ہے. ٹھیک ہے، جو اوپر اٹھ جاتے ہیں ان کے بارے میں اب حضرت عیسیٰ کو بھی جو ہے وہ اوپر اٹھا لیا گیا ہوا تھا. ٹھیک ہے، ادریس علیہ السلام جو ہیں وہ، چونکہ میں نے بتایا کہ ہم اتنی ڈیٹیل میں کیا بنا، دوبارہ کب آئے، کب آئیں گے، کب ہوگا، وہ حسن آپ خود سے دیکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے، اور اسلامک اسٹڈیز میں چونکہ کمنٹ کرتے ہوئے آپ کو کافی یو نو لمیٹڈ رہنا پڑتا ہے، تو میں اس پر کمنٹ نہیں کر سکتا کہ ابھی وہ کدھر ہے، آپ کو خود دیکھنا پڑے گا. اچھا جی، پجن ایک ایسا جو ہے وہ پرندہ تھا جس کو زمین کی تلاش کے لیے حضرت نوح علیہ السلام نے جو ہے وہ بھیجا تھا. حضرت نوح جو ہیں یہ جس سٹی میں بھیجے گئے تھے انہیں عراق تھا، جو ابھی آج کل علاقہ عراق میں ہے. حضرت نوح کو عراق میں بھیجا گیا تھا. ہاں، بیویاں اس زمانے میں بھی شاید بات نہیں مانتی تھی. حضرت نوح کی بیوی کا نام وائلہ تھا، طوفان میں ڈوب گئی تھی لیکن حضرت نوح کی بات جو ہے وہ نہیں مانی تھی، تو بیٹے کے ساتھ ڈوب کر غرق ہو گئے. حضرت نوح کو جو نبوت ملتی ہے وہ 40 سال کی عمر میں ملتی ہے. 40 ایئرز میں ان کو کہا جاتا ہے کہ اب آپ دوسروں کو تبلیغ میں اللہ تعالیٰ کی جو رستے کی طرف سے ہیں وہ بلائیں. حضرت نوح کو جب زمین پہ بھیجا گیا اس کے 2242 یعنی کہ 2242 ایئرس لیٹر 42 سال کے بعد طوفان آتا ہے. سو یہ جو طوفان آتا ہے یہ ایسا نہیں ہے کہ فوراً سے آ جاتا ہے، بلکہ اس کے پیچھے جو ہے وہ ایک اچھی خاصی جو ہے وہ لمبا ٹینور ہے، 42 42، یہ یاد رکھے گا.
یہ سوم جو تھا 42 ایئرس کے بعد آتا ہے. ان کا ایک ٹائٹل ہے حضرت نوح کا، اس کو ہم شیخ الانبیاء کہتے ہیں. شیخ الانبیاء کا جو ٹائٹل ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام کا. حضرت نوح کے زمانے میں آنے والا یہ جو طوفان تھا، یہ 6 منتھس تک جو ہے وہ چلتا ہے، 6 ماہ تک جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. نہ صرف یہ 6 ماہ تک چلتا رہتا ہے بلکہ اس کے اثرات جو ہیں وہ ہم سب دیکھتے ہیں بعد میں بھی. حضرت نوح جو ہے، ان کی کشتی جو ہے اس کا نام آرک تھا. آرک ان کے جو ہے وہ کشتی کا نام تھا. حضرت نوح علیہ السلام کی جو کشتی ہے وہ کوہ جود پر جا کے رکتی ہے. ٹھیک ہے، کوہ جود اسے کہتے ہیں، یا اسے ہم جو ہے وہ کوہ جودی بھی کہتے ہیں. وہاں پہ جا کے حضرت نوح کی کشتی جو ہے وہ رکتی ہے. کوہ جود بیسیکلی ٹرکی کے اندر ہے، بلکہ اب تو ٹرکی کے اندر ہے، انہوں نے نام چینج کیا تھا 2022 میں. حضرت نوح کا بیٹا جو منکر تھا، جس نے آپ کی بات نہیں مانی تھی، کنعان نام تھا. کنعان نام تھا، آپ سب کو یاد ہوگا کنعان. شیخ الانبیاء کے ساتھ ساتھ حضرت نوح کو ایک اور نام سے بھی پکارا جاتا ہے، اور وہ نجی اللہ تھا. نجی اللہ، نجی اللہ کے نام سے لقب سے انہیں یاد کیا جاتا ہے. حضرت نوح نے کوئی 950 سال تک جو ہے وہ تبلیغ کی. 950 ایئرس. تو جی یہیں سے آگے چلیں گے، کنٹینیو کریں گے. دوبارہ لنک پہ جوائن کرنا پڑے گا، لیکن اس سے پہلے اگر کوئی اسکرین شاٹ مس ہے، یہ پہلی سکرین ہے، اسکرین شاٹ لے لیجیے. یہ دوسری سکرین ہے، یہ تیسری ہے. اسی لنک سے دوبارہ جوائن کرتے ہیں، یہیں سے پروسیڈ فردر کرتے ہیں، اور یہیں سے آگے چلتے ہیں. اسی لنک سے ہم کلاس کو دوبارہ جوائن کر رہے ہیں.